अस्सलाम वालेकुम मौजूद ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करने जा रहे हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का वर्चुअल खिताब। और सवाल ये पैदा होता है कि जहां पे बाकी तमाम हेड्स ऑफ द स्टेट वहां पर अमेरिका में न्यूयॉर्क में मौजूद हैं, तो प्राइम मिनिस्टर साहब का वर्चुअल खिताब क्यों हो रहा है। दूसरी तरफ नेक्स्ट चेयरमैन नैब क्यों कौन होंगे, क्या जो मौजूदा चेयरमैन नैब हैं उन्हीं को एक्सटेंशन दी जाएगी, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे। और आज ही अब से कुछ देर पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने खिताब करते हुए मीडिया पर अपनी राय का इजहार किया। उन्होंने कहा जी मीडिया हमारे दौर में सबसे ज्यादा आजाद है और 70% खबरें प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे हमारे खिलाफ चलाई जाती हैं। उन्होंने कहा जी आप जरूर तनकीद करें लेकिन जो सच्चाई पर मबनी हो। जैसे कि उन्होंने कहा कि वजीर आजम आज़ाद कश्मीर के मुंतखब होने के बाद और जब उनका नाम सामने आया तो ये कहा गया जी, खबरें चलाई गई कि जी जायचे की बुनियाद पर ऐसा हुआ है। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा बाहर किसी और मुल्क में होता तो वहां पर सू कर दिया जाता और उस पर फिर जो रकम मिलती, उन्होंने कहा कि जी मैं वो चैरिटी कर देता है। तो क्या मीडिया वाकई आजाद है, इस पर भी हम मुख्तसरन आज के प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे। और आज के प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले एक खबर जो मेरी नजरों से गुजरी और वो हकीकत है, सच है कि डॉलर 171 रुपए पे पहुंच चुका है। और जब डॉलर ऊपर जाएगा तो फिर बात साथ में जितनी भी बाकी और अशियां हैं उनकी भी कीमतें ऊपर जाएंगी। और ये तो सच है, ये तो मानना पड़ेगा। तो आज के प्रोग्राम में जी इसी हवाले से हम डिस्कशन करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। लेकिन गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करने से पहले हमें लेना है एक मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिरदौस शमीम नकवी साहब ने। नकवी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैदर ज़मान कुरैशी साहब ने। हैदर ज़मान कुरैशी साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया। और सबसे कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे PMLN से दानियाल चौधरी साहब। सबसे पहले फिरदौस शमीम नकवी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं मुबारकबाद के साथ। हलीम आदिल शेख साहब की दूसरी शादी हुई, इतला पहुंची, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और फिर यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का खिताब, प्राइम मिनिस्टर साहब वर्चुअल खिताब कर रहे हैं। क्या वजह है कि वर्चुअल खिताब करना पड़ रहा है? बाकी तमाम हेड्स ऑफ द स्टेट वहां न्यूयॉर्क पहुंचे हुए हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं जा पाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अभी तक ये खबर पढ़ी नहीं, लेकिन आप मुबारकबाद दे रहे हैं तो हलीम आदिल शेख साहब को दीजिए और दुआ भुट्टो को दीजिए जी। हम तो बारातियों में थे नहीं, तो बारात में होते तो जरूर आपकी लेते। खबर तो आप तक पहुंच गई, इसीलिए आपने दुल्हन का नाम ले लिया। नहीं, मुझे पता है, मैं कोई बेखबर तो नहीं। दोनों को जो है, मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि पैगाम का आगाज करने के लिए मेन खबर आज की आपके पास ये है। चलिए आगे चलते हैं कि वजीर आजम साहब क्यों नहीं गए। जी वजीर आजम का फैसला है, पाकिस्तान के लिए फैसला है, इस मुल्क के हालात के लिहाज से फैसला है। उन्होंने बेहतर समझा, शाह महमूद कुरैशी साहब को भेजा। हर साल यूनाइटेड जनरल नेशंस की जनरल असेंबली में 185 हेड ऑफ स्टेट से सारे नहीं जाते। ठीक है, तो ये तो नहीं कह रहे ईरान के सदर नहीं जा रहे या ईरान लेकिन अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरा बेहतर एक्सप्लेन करने के लिए कि आप नहीं समझते कि वहां पर फिजिकली मौजूद होना ज्यादा जरूरी है और ऑन द साइड लाइंस आपकी और भी हेड्स ऑफ द स्टेट से मुलाकात हो जाती? मेरे ख्याल से इस वक्त जो पाकिस्तान जिस सूरत हाल से गुजर रहा है उसके अंदर पाकिस्तान को जो है इट इज एसेंशियल कि फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट शुड बी द फॉरेन मिनिस्टर और हमारा हमेशा एक मेजर्ड रिस्पांस होना चाहिए। ठीक, तो इसलिए एक ऑप्शन हमेशा फॉरेन मिनिस्टर के बाद होना चाहिए। आई विल कंसल्ट द प्राइम मिनिस्टर एंड गेट बैक टू यू। हमें जल्दबाजी में कोई करने, हमने सोच समझ के फैसले करने। हम एक बड़े नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, इसलिए इसे कहते हैं गुड डिप्लोमेसी। और हर चीज जो है आपकी जो चीजें होती है उसको टीवी के प्रोग्राम के ऊपर और नशर करने की जरूरत नहीं होती। तो मैं समझता हूँ कि जो आपकी स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग होती है उसके ऊपर मीडिया को भी थोड़ी एहतियात करनी चाहिए। इट इज नॉट ए क्रिटिकल इशू। खिताब करना था, खिताब कर दिया। इसमें क्या ऑस्टेरिटी मेजर्स जो हैं वो भी क्या उसमें एक वजह बने या दैट वाज नॉट टेकन इनटू कंसीडरेशन? आई डोंट थिंक सो कि ऑस्टेरिटी मेजर्स अगर जरूरत पड़ेगी और मुल्क के मफाद में ये नजर आ रहा हो कि ये हो तो खान साहब वैसे ही बड़े ही मैं समझता हूँ कम खर्चे में ये ट्रैवल करते रहें और जिसकी कोई नज़ीर नहीं है और उसके लिए वो काबिल सताइश है। लेकिन मैं समझता हूँ ये स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग होती है, हु टू एक्सपोज एंड हाउ टू प्लेस योरसेल्फ। बिल्कुल सही। इस वक्त एक पिवटल रोल में है दुनिया के, उसके अंदर है। आप पुतिन जा रहे हैं जी? पुतिन पहुंचे? I'm not sure जी, I'm not sure। नरेंद्र मोदी is going।
the way you're posing the question ना, आप जिस तरह से नहीं, मुमताज लेकिन कह आई रहे नो हो, कि सिंस नरेंद्र मोदी, हमारा उनसे यकीनन जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, जो हाइब्रिड वॉरफेयर है, जिस तरीके से हमारे खिलाफ एक जंग लड़ी जा रही है और उसमें भारत एक रोल प्ले कर रहा है, बल्कि भारत उसको लीड कर रहा है, और नरेंद्र मोदी इज देयर, तो फॉर दैट मैटर वी कुड हैव बीन देयर। और जब प्राइम मिनिस्टर साहब लास्ट आखिरी मरतबा जब वहां से होकर आए थे, तो उन्होंने एयरपोर्ट पर यही कहा था कि मुझे लगता है कि जिस तरह मैं वर्ल्ड कप जीत कर आया हूं। जी मैं देखिए इसके भी बहुत सारी चीजें, एक इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक फॉपा भी कहलाता है। अगर वो कहीं क्या रिक्वेस्ट दें कि मिलने की, हम तो नहीं मिलना चाहते इस वक्त उनसे, जब तक कश्मीर का मसला नहीं हो। मे बी दैट्स द रीजन व्हाई ही डिडंट गो टू यूनाइटेड नेशन। इट कुड बी आल्सो दिस रीजन कि ही इज वेटिंग कि जब तक बाइडेन उन्हें इनवाइट नहीं करेंगे वो अमेरिकन सरजमीन पे नहीं जाएंगे, जनरल असेंबली का इजलास नहीं करेंगे। देयर आर मेनी रीजंस लॉट व्हिच ऑफ कुड रीजंस टू इट। एक्सिस्ट। ठीक, हैदर ज़मान कुरैशी साहब की तरफ चलते हैं जी। और सारी चीजें जो है डिस्कस नहीं करनी चाहिए। ये आपकी बड़ी क्रिटिकल स्ट्रैटेजिक डिसीजन मेकिंग होती है, हाउ यू वांट टू प्लेस योर कंट्री। हर चीज को आप तजिया कर सकते हैं। मैं भी ये कंजेक्चरिंग कर रहा हूँ, अपनी तरफ से बात कर रहा हूँ कि मुझे मेरी खान साहब से इस सिलसिले में कोई गुफ्तगू नहीं हुई, प्राइम मिनिस्टर से कोई गुफ्तगू नहीं हुई। बाकी जो फॉरेन अफेयर्स की कमेटी है, हमारे लोग गए हुए, डेलीगेशन गए हुए। शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं बड़े सीजन पॉलिटिशियन है, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन, पार्टी के वाइस चेयरमैन है, खान साहब का कंप्लीट कॉन्फिडेंस रखते हैं, तो मैं समझता हूँ इज रिप्रेजेंटिंग द कंट्री वेल। बिल्कुल सही। हैदर ज़मान कुरैशी साहब, आप एग्री करते हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब से? एक तो ये कि इट्स गुड डिप्लोमेसी, और दूसरा इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि हमारा बड़ा अहम रोल है, और जो अभी सूरत हाल चल रही है विद रिगार्ड्स टू अफगानिस्तान और जो सिचुएशन है पूरे खत्ते की। और फिर हैदर ज़मान कुरैशी साहब, ये भी फिरदौस साहब का कहना है कि जी अगर हम नहीं भी जा रहे तो कोई उसमें हर्ज नहीं है, एक मैसेज पहुंचना चाहिए। फॉरेन मिनिस्टर साहब के जरिए पहुंच रहे हैं, ही इज अ सीजन पॉलिटिशियन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए ये नकवी साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, यकीनन इनका पॉइंट ऑफ व्यू है, और ये अपना अंदाजे के मुताबिक बात कर रहे हैं। इनके पास यकीनन डायरेक्ट इतलात नहीं है। लेकिन अगर इसको एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर अभी आपके सामने है कि लास्ट वीक वो गए SCO समिट में, वहाँ पे हेड्स ऑफ स्टेट से मुलाकात भी हुई, बहुत बायलैटरल एक्सचेंजेस भी हुए, और अफगानिस्तान सिचुएशन कोई एक छोटा मोटा वाक़या नहीं है, ये एक बहुत बड़ा एक इस वक्त चैलेंज है। मैं एग्री करता हूँ, ये बहुत सेंसिटिव मामला है, हमें इसमें एहतियात बरतनी चाहिए, हुकूमत को भी बरतनी चाहिए, मीडिया को भी बरतनी चाहिए, ऑपोजिशन को भी बरतनी चाहिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब आप इतना बड़ा, और ये साल में एक इवेंट होता है UN जनरल असेंबली का इजलास, और कश्मीर का मामला है, प्राइम मिनिस्टर वहाँ गए, उन्होंने जब खिताब किया और फिजिकली मौजूद थे, तो उसका क्या असर हुआ ये भी कौम ने देखा और हमें बताया गया। और उसके बाद अब यहाँ पर मैं यहाँ पर ये ऐड करता तो चलूं कि हैदर ज़मान कुरैशी साहब, ये कहकर क्या आप ये एक्सेप्ट कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब वहां पर जाकर खिताब किया था, जब ब्लास्ट किया था, और जो बहुत पॉपुलर खिताब था, तो उसका इम्पैक्ट क्रिएट हुआ था, इम्पैक्ट हुआ था उस बात का? ये दावा किया गया था ना, तो ये दावा किया गया था, वो ये दावा किया गया था कि उसका बहुत इम्पैक्ट हुआ है, वो सफीर कश्मीर हैं और पता नहीं उन्होंने जो बातें की, ठीक है। अब अगर वो बात इनकी मान ली जाए कि वो था, तो फिर ये बात साबित होगी कि जो जाकर बात की जाए वो बेहतर है, तो वर्चुअल तो वो बात नहीं हो सकती। दूसरा देखिए, जब ऐसी समिट्स होती हैं और यूनाइटेड नेशंस चार्टर ये कहता है, और आपके नाजरीन के लिए मैं अर्ज कर दूं कि जब आप UN जनरल असेंबली के इजलास पे जा रहे होते हैं, तो यूनाइटेड स्टेट्स आपको एंट्री डिनाई नहीं कर सकता। यू डोंट नीड एन इन्विटेशन, यू आर गोइंग टू इंडिपेंडेंट इजलास, और इसकी एक खास एनवायरनमेंट होती है। यहाँ पर्सोना नॉन ग्राटास भी जा सकते हैं, बिकॉज अगर UN इजलास हो, तो यहाँ तो किसी ने मना नहीं किया। और खास तौर पे जब नरेंद्र मोदी और वो वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस को भी मिले हैं, और वो वहाँ मौजूद हैं, उनके खिलाफ सिख कम्युनिटी एहतजाज कर रही है, तो क्या ही बेहतर होता कि प्राइम मिनिस्टर जाते, वहाँ एंगेज करते। लेकिन शायद ये एब्सोल्युटली नॉट की कॉस्ट है जो हमें बताया जाता है हम दे रहे हैं, या कभी कोई वजीर कहता है कि इसके नतीजे में हम ये बात कर रहे हैं। यकीनन
फॉरेन मिनिस्टर साहब अपने लेवल पर जो बात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, वो कर रहे होंगे, हमें उम्मीद है, और बेहतर कर रहे होंगे। लेकिन जो हेड्स ऑफ स्टेट की बात होती है, और ऐसे मौके साल में 1 या 2 बारी इजलास एक बारी होता है, और ऐसी हाई लेवल हेड्स ऑफ स्टेट जो समिट होती है, जिसकी साइड लाइंस पे आप बहुत सारी चीजों को कम से कम पुश कर सकते हैं, कहीं अगर स्टैंड ऑफ हुआ है उसको ईज ऑफ कर सकते हैं। लेकिन बाहर क्या, ये उनका अपना प्रेरोगेटिव है, ये वक्त बताएगा कि उनके जो फैसले जाने के या ना जाने के, इसकी रैमिफिकेशंस क्या हैं। हैदर ज़मान कोई साहब, क्या आप ये भी समझते हैं कि इमरान खान साहब की शख्सियत बात करते हैं इंटरनेशनली पॉपुलर हैं, जिस तरह अभी बोरिस जॉनसन ने वहां पर इमरान खान साहब की जो पॉलिसी है दरख्त लगाने के हवाले से, क्लाइमेट चेंज को लेकर, तो उसकी भी उन्होंने पजीराई की, उन्होंने उसको एक्नॉलेज किया, इंडोर्स किया उन्होंने। तो इमरान खान साहब की जॉनसन ने नैब का रेफरेंस नहीं पढ़ा होगा, जो अभी नैब ने दायर किया हुआ जो है बिलियन ट्री सुनामी पे, और वो रिपोर्ट्स उनकी नजर से नहीं गुजरी होंगी, लेकिन यकीनन कम इतलात की बुनियाद पर उन्होंने वो बात की है। इसमें तो कोई शक नहीं है, हर कोई कहता है कि क्लाइमेट चेंज के लिए हमें दरख्त लगाने चाहिए, और हम उसका वावेला भी करते हैं, लेकिन बेहतर ये होता है कि वो इम्प्लीमेंट भी हो जो भी पॉलिसी है। तो बाहर क्या, मैं बिला वजह ज्यादा तनकीद नहीं करूंगा, मैं ये समझता जरूर हूँ कि वजीर आजम को देखभाल के बात करनी चाहिए। जब कोई अड्डे मांगे ना, तो आप एब्सोल्युटली नॉट कह देते हैं, तो उसके नताइज कौम को भुगतने पड़ते हैं। आपके जो जुमले हैं कई बारी वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होते हैं, नहीं कहने चाहिए। और अभी अफगानिस्तान सिचुएशन पे पाकिस्तान गवर्नमेंट का मौकफ और ये जो है दुनिया एक्सेप्ट नहीं कर रही, और आपको इनडायरेक्टली उसके जॉल्ट्स और झटके लग रहे हैं, इसको एडमिट करना पड़ेगा। और हमें बहुत सर जोड़कर, बहुत एहतियात के साथ एक ऐसा पार्लियामेंट की बेसिस पे, पार्लियामेंट की बैकिंग से एक नेशनल कंसेंसस बनाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर एक स्टेबल माशी तौर पे लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से अगर एक स्टेबल अफगानिस्तान नहीं होगा, तो पाकिस्तान विल बी द बिगेस्ट सफरर इन टर्म्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, इन टर्म्स ऑफ आर इकोनॉमी, इन टर्म्स ऑफ फूड क्राइसिस। उनको एडिबल्स, उनको डॉलर्स, उनको हर चीज, दवाइयां, उनको सपोर्ट दुनिया नहीं दे रही, और अगर वो नहीं देगी तो वो कहां से लेंगे? ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला है, और हम इसको अंडरस्टैंड करते हैं, लेकिन इसके लिए एक बहुत रोबस्ट डिप्लोमेटिक पॉलिसी और एक लीडरशिप फ्रॉम द फ्रंट चाहिए, वो आपकी अभी नजर नहीं आ रही। ठीक। फिरदौस शमीम नकवी साहब, ये जो अहम मुलाकातों वाली बात है, जिस पर अभी हैदर ज़मान कुरैशी साहब ने भी इस पॉइंट को रेज किया, और मैंने भी आपसे कहा कि हेड्स ऑफ द स्टेट से आपकी मुलाकात, गो कि अभी वहाँ पर SCO में मुलाकातें हुई, लेकिन मजीद मुलाकातें हो सकती थी। और जो अभी हमारी पोजीशन है, जो आपने भी खुद उसको हाईलाइट किया कि हमारा बड़ा अहम रोल है विद रिगार्ड्स टू अफगानिस्तान, तो हमारी जो कोशिशें हैं, एक तो ये कि वहाँ पर एक्नॉलेज उसको करवाने के लिए क्या हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, प्राइम मिनिस्टर का खिताब भी एक्सपेक्टेड है, और दूसरी तरफ जो इंडिया हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है और भरपूर कोशिशें कर रहा है कि पाकिस्तान को किसी ना किसी तरीके से बदनाम किया जाए, जिस तरह मुख्तलिफ ट्रेंड्स भी चलाए जाते हैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगा दी जाएं, या जब वो यहाँ पर लाहौर में TLP का इशू हुआ था, तब भी बेतहाशा लाखों ट्वीट्स हुई थी इंडिया से। तो वो जो प्रोपेगेंडा है इंडिया का, उसको हम कैसे काउंटर करेंगे? जी देखिए, इंडिया के प्रोपेगेंडा को काउंटर हमने करना है, अमेरिका ने नहीं करना। पहली चीज, हमने जिस तरह काउंटर करना है वो स्ट्रेटेजी बैठ के पाकिस्तान में बननी है, वो अमेरिका में नहीं बननी। अमेरिका में जो है, जो कुछ होगा वो दुनिया को दिखाने के लिए होगा। उसको दुनिया को दिखाने के लिए आप किस मुल्क में जा रहे हैं, विच हैज सफर्ड अ डिफीट इन अफगानिस्तान, अ डिफीट जो 20 साल से उन्होंने, अमेरिका ने इन्वॉल्वमेंट लिया, और वहां की गवर्नमेंट का अब इस वक्त स्टैंस ये है कि इस डिफीट के पीछे रियल हैंड जो है वो पाकिस्तान है। अब ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, लेट देम, अपने वो वुंड्स लिक कर रहे हैं, ठंडा होने दे, वक्त आ जाने दे। खुद उनका जो मीडिया है वो आजाद मीडिया है, वो ये सारा कथा छटा खोल देगा। जिस तरह अभी उन्होंने कहा कि ड्रोन के हमले में हमने वेरी नेक्स्ट डे जिससे काबुल एयरपोर्ट पे बॉम्बिंग की थी, उनको उड़ा दिया। 2 हफ्ते बाद उन्हीं के मीडिया ने और उनके जनरल को अपोलोजाइज करना पड़ा कि हमने गलत किया। तो इनके बहुत सारे असम्पशन, $84 बिलियन प्लस ऑफ मिलिट्री इक्विपमेंट गोइंग टू वेस्ट, ये सब चीजों के जवाब वो अपने अंदर ढूंढ रहे हैं। उनको कोई स्केपगोट नहीं देनी चाहिए, कोई टारगेट नहीं देना चाहिए, इसलिए अवॉइड करना चाहिए। अब आप चाहते हैं इससे ज्यादा और मैं खुल के बयान क्या करूं। दूसरी चीज है, उनको ये मौका दिया जाए
کہ وہ پاکستان کو ایک بلڈی نوز دیں، وہ جائیں مودی آئیں، مودی کو بڑا ویلکم کریں، کمیلا ہیرس ساتھ لے کے جائیں، وائٹ ہاؤس میں گرینڈ ڈنر ہو، سب کچھ ہو، اور پھر آپ لوگ یہاں بیٹھے ڈسکس کر رہے ہو کہ جی وہ پاکستان کا وزیر اعظم گیا تھا اور اس کو جس طرح ابھی پی ایم ایل این کی طرف سے کہا جا رہا ہے جی ان کی حیثیت صرف ایک میئر کی ہے، یہ جو اب سلسلہ شروع ہوا ہے کہ جی کال بھی نہیں کی، بات بھی نہیں ہوئی ہے، رابطہ بھی نہیں ہوا، تو پھر اس طرح کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ دیکھیں ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، کوئی عمران خان کو اس سے مطلب نون لیگ کو تو چھوڑ دیجئے، وہ تو نو لیگ ہو گئی ہے رادر دین نون لیگ، نان لیگ ہے۔ جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں، جو ریلیونٹ پلیئرز تھے ان سے ملاقات ہو چکی ہے، جو پوری ریجن کے اندر اس کے افغانستان کے نیبر تھے which are being affected کہ جو کچھ افغانستان میں ہو رہا ہے ان سب سے مل کے ایک مربوط پالیسی بنانے کی بات ہو چکی ہے۔ یہ کہنا، دیکھیے آپ دیکھیے کہ فرق کیا ہے، ایک ہماری دو پارٹیوں کی حکومت رہی ہے، ایک نے اپنے زمانے میں 284 ڈرون حملے کروائے اور کچھ نہیں بولی، اور ایک طرف کنڈیم کرتی تھی، دوسری کی طرف کہتی اجازت ہے، بیس دی ہوئی تھی جہاں سے جاتے تھے یہ ڈرونز۔ کتنا ہپوکریٹیکل اسٹینڈرڈ تھا، اس کا جواب تو آج تک یہ نہیں دے۔ دوسری نے اپنے زمانے میں 86 کرائے، اور یہی کہ ان کے تو وزیر اعظم کا بیان ہے کہ آپ کرتے رہیے، ہم پبلکلی کہتے رہیں گے آپ برا کر رہے ہیں لیکن آپ کرتے رہیے۔ کوئی اسٹیٹمنٹ ہے، یہ پالیسی ہے، یہ ہے پالیسی۔ وی کین ناٹ بی یور پارٹنرز ان وار بٹ وی کین بی یور پارٹنرز ان پیس۔ ٹھیک، دانیال صاحب، دانیال چودھری صاحب نے جی ہمیں جوائن کیا ہے۔ بولنے کی قیمت بنتی ہے تو ایک چیز کر لیں یہ لوگ، یا تو کہتے ہیں کہ یزیدیت از دا رائٹ تھنگ اور حسینیت غلط ہے، حق کی بات جہاں کہیں گے حسینیت کا ذکر ہوگا۔ ٹھیک، دانیال چودھری صاحب آپ کی طرف آتے ہیں۔ ہم نے پروگرام کے آغاز میں جب تک گفتگو کی ہے آپ کے جوائن کرنے سے پہلے، وہ سوال یہ تھا کہ کیا پرائم منسٹر صاحب کو جانا چاہیے تھا، لیکن فردوس شمیم نقوی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو میسج پہنچانا ہے وہ ورچولی جو خطاب ہوگا اس میں پہنچ جائے گا، اور ابھی جو اہم ملاقاتیں ہونی تھی وہ ملاقاتیں ہوئی ہیں ایس سی یو میں جب پرائم منسٹر صاحب گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے جی بالکل نقوی صاحب کی بات سنی، انہوں نے بولا کہ پی ایم ایل این ارریلیونٹ ہے۔ پی ایم ایل این وہ جماعت جو آج پاکستان میں سنگل لارجسٹ جماعت ہے، اور وہ جماعت جس نے پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کی اکانومی کو، اکانومی کو وہاں لے گئی، آج تک جس سٹیج میں لے گئی پاکستان کی اکانومی گروتھ کو وہاں لے گئی۔ یہ حسینیت اور یزیدیت کی بات کرتے ہیں، کیا حسینیت یہ سکھاتی ہے کہ غریب بندے کی کمر توڑ دو؟ حسینیت یہ سکھاتی ہے کہ آپ مہنگائی کی شرح ادھر اتنے اوپر لے جاؤ کہ ایک 20-22 ہزار روپے رہنے والا بندہ اپنے مہینے کا راشن نہ بنا سکے؟ حسینیت آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ آپ جھوٹے وعدے کرو؟ حسینیت آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ آپ وعدے کرو کہ میں پرائم منسٹر ہاؤس کی دیواریں گرا کے یونیورسٹیاں بناؤں گا اور گورنر ہاؤس کی دیواریں گرا کے میں ادھر ہم ان کے پارکس بنائیں گے اور جھوٹ بولو لوگوں کے ساتھ؟ حسینیت آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ پاکستان کی عوام کو ہر پوائنٹ کے اوپر آپ امبیرس کریں۔ آپ دنیا میں آپ کا کوئی بندہ، آپ یہ میرے بھائی یہ بات کر رہے تھے، مجھے بات بتائیں اپنی ڈپلومسی کی۔ افغانستان سے شروع کریں اور آپ برطانیہ تک جائیں، آپ امریکہ تک جائیں، ان سے کون راضی ہے؟ کون ہے ان سے بات کرنے کے لیے تیار؟ یہ آج جس کی بھی آج پاکستان کی معیشت کا، پاکستان کا سب سے بڑا دشمن یہ نااہل حکومت ہے، جنہوں نے ہمیں ہر پوائنٹ پہ ہر جگہ، وہ بائیڈن کو کال کرنا ہو، وہ نیوزی لینڈ کے ساتھ میچ کھیلنے کی بات ہو، وہ پاکستان کی نمائندگی ہو کسی ملک میں، ہمیں انہوں نے رسوا کیا۔ پاکستان کو آج ایز فارن پالیسی وی ہیو نو پالیسی۔ ویئر از سی پیک؟ ویئر از چائنا یور بگیسٹ ایلائی؟ آپ نے ہر کسی کو ناراض کر دیا، سعودی کو آپ نے ناراض کر دیا، ایران آپ سے خوش نہیں ہے، چائنا آپ سے ہاتھ باندھ کے سی پیک کے منصوبے ہاتھ کھینچ کے بیٹھا ہوا ہے۔ مجھے بتائیں کہ مہنگائی، یہ حسینیت کی بات کرتے ہیں؟ حسینیت آپ کو سکھاتا ہے کہ 20 ملین لوگوں کو پاورٹی کی شرح سے نیچے لے جاؤ؟ حسینیت آپ کو سکھاتا ہے کہ جو آٹے کا توڑا 700 روپے کا تھا آپ اس کو خطاب کریں گے تو وہاں پر یہ جاؤ؟ پوائنٹ آف ویو اپنا پہنچائیں گے نا، وہاں پہ یہ واضح کر دیں گے، احساس دلائیں گے ویسٹ کو اور ان تمام پاورز کو کہ جو پاکستان کے رول کو ایکسپٹ نہیں کرتی ہیں، اگر نہیں کرتی ہیں تو؟ دیکھیں، پہلی بات، پاکستان کا رول جو ہے وہ ہمیشہ اس ریجن میں پازیٹیو رول رہا ہے۔ پاکستان کے رول کو جو بھی کوشچن کرے گا ہم اس کے خلاف ہیں۔ پاکستان نے اس ریجن میں سٹیبلٹی کے لیے، پاکستان نے اس ریجن میں افغانستان کے لیے اور اس ریجن میں امن کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ ہم نے اپنے فوجی، اپنے بھائی، اپنے بچے شہید کیے ہیں، ہم نے اپنی معیشت کو تباہ کیا ہے اوروں کی جنگ میں، اور ہم وی اسٹوڈ بائی دا ورلڈ، وی اسٹوڈ بائی دا ورلڈ وین دے نیڈیڈ اس۔ اور آج اگر ہمیں
कि सिर्फ इनके बैड डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजी की वजह से where are they bad in their diplomatic strategy? Diplomatic strategy में कहां पर बुराई कहां पर है? सर डिप्लोमेसी क्या होती है? डिप्लोमेसी होती है कि जब आपके कोविड के केसेस ट्रिपल हों इस रीजन में सबसे ज्यादा, और आपको बरतानिया जैसा मुल्क जहाज में आपके बंदे बैठ के इजाजत दे, और पाकिस्तान के जब लोएस्ट हों तो आपको ना घुसने दे। मुझे बताएं कि इनके डिप्लोमेटिक टाइज, इनके डिप्लोमैट्स क्या करते रहे हैं, ये खुद क्या करते रहे हैं? इन्होंने हर मुल्क को नाराज किया है, सिवाय ये पैसे और कशकोल उठा के इन्होंने किसी के साथ कोई ट्रेड नहीं किया, किसी के साथ कारोबार नहीं किया। चाइना को इन्होंने अपसेट किया हुआ है। इस रीजन में इनका एलाय कौन रह गया है मुझे बता दें, मुझे मेरे भाई बताएंगे कि कौन इनके साथ चल रहा है। आप लोग उस मुल्क के साथ एलाय बनते हैं, उसके साथ कारोबार करते हैं जो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट में ग्रोथ कर रहा हो। आप उस दिन CNN का प्रोग्राम सुना, उनके एनालिस्ट क्या कह रहा था? दैट द प्राइम मिनिस्टर इज इवन वीकर देन अ मेयर ऑफ इस्लामाबाद। और जब आपको उसने आपके ख्याल में मेयर ऑफ इस्लामाबाद, उन्होंने वैसे ही बोला, मेयर ऑफ इस्लामाबाद को उन्होंने कैटेगराइज किया क्योंकि मेयर ऑफ इस्लामाबाद तमाम मेयर्स में खुद एक कमजोर मेयर है। वो इसलिए क्योंकि हुकूमत फेडरल में किसी और की और मेयर किसी और पार्टी का है। लेकिन apart from the opposition, don't you think that everybody else is backing the prime minister, supporting the prime minister? आप कह रहे हैं कि एक मेयर से भी उनकी जो ताकत है, जो उनकी पावर्स हैं, वो कम है। Quoting that particular interview आप कह रहे हैं। मुझे बात है, पार्लियामेंट्री सिस्टम में पावर कहां से डिवाइड होती है? पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट जब स्ट्रेंथन होती है तो पार्लियामेंट स्ट्रांग होती है। पार्लियामेंट कैसे स्ट्रेंथन होती है और प्राइम मिनिस्टर कैसे स्ट्रेंथन होता है? लोगों की वोटों से। जब आप 12 बाई इलेक्शन कराएं, उनमें से आप 10 हार जाएं, आप कोई इलेक्शन कराएं आप हार जाते हैं, आपने अपना हाल दे दिया कैंटोनमेंट बोर्ड में, तो आपके ख्याल में दुनिया देख नहीं रही कि सिलेक्टेड और इलेक्टेड में क्या फर्क है? दुनिया को पता नहीं है कि यहाँ क्या हुआ और क्या हो रहा है? आपको वो तमाम, आपको द पावर इज ड्रिवन बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान, इट इज ड्रिवन बाय अस, मी, यू एंड एवरीवन। दानियाल साहब, हम एक ब्रेक लेनी है। We've got to take a short break over here. पाकिस्तान के लिए We've got to take a short break over here जी। ब्रेक के बाद हम लौट कर आएंगे तो हम चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन के हवाले से बात करेंगे और फिरदौस साहब से पूछेंगे कि क्या होने जा रहा है, उनकी इतलात क्या कहती हैं, क्या मौजूदा जो चेयरमैन है उन्हीं को एक्सटेंशन मिलेगी या कोई और चेयरमैन होगा। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वक्फे के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए फिरदौस शमीम नकवी साहब आपकी तरफ आता हूं, फिर उसके बाद हैदर ज़मान कुरैशी साहब की तरफ जाऊंगा। उनको जरा अब तक वक्त जो है वो कम मिला है। सबसे पहले फिरदौस साहब ये बताइएगा कि क्या जो चेयरमैन नैब हैं उनको एक्सटेंशन दी जा रही है या कोई नया चेयरमैन नैब होगा, या जो ये चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन की जो खबर आ रही है कि जी उन्हीं को कंफर्म एक्सटेंशन मिल रही है, ये झूठ है, सर से लेके पांव तक झूठ है? सर अगर इजाजत दे तो मैं वो हुसैनियत और यजीदियत पे कुछ कमेंट दे दूं, मना कर देंगे तो नहीं दूं। जी जी जरा प्लीज मुख्तसरन कह दीजिएगा, क्योंकि फिर मैं हैदर ज़मान कुरैशी साहब की तरफ भी जाना चाह रहा था। तो हम की दौलत लूट के लेके जाए, उसका हिसाब न दे सके और कतरी खत पेश करे, वो हुसैनियत का नुमाइंदगी नहीं हो सकता। जो अपने मुल्क से दूर बैठा रहे, झूठ बोल के जाए, प्लेटलेट्स के बहाना करके जाए, एक दफा सऊदी अरेबिया झूठी माफी मांग के जाए, वो हुसैनियत का नहीं होता। हुसैनियत वो होती है जिसको बैत करने से इनकार कर देती है। ये तो के माफी करने वाले लोग हैं, ये आगे वाले अगले। देखिए इस वक्त एक मखमसा है कि चेयरमैन नैब का वक्त खत्म हो रहा है जी, और जो ऑपोजिशन को नुमाइंदगी देते हैं उनके खिलाफ केसेस है। और एक केस देखिए बेतशाह है, उनके भाई पे भी है, उनके बेटे पे भी है, उनके भतीजों पे भी है, उनकी भतीजी पे भी है, उनकी पार्टी के लोगों पे भी है, सबके ऊपर केसेस है। ऐसे लम्हे पे क्या करना चाहिए? मैं आपको पूछता हूँ पलट के, क्या उन्हीं से मशावरत करके अपॉइंट करना चाहिए? नहीं, लेकिन इसमें जो आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसी लग रही है कि जिसमें ऑर्डिनेंस के जरिए आप ये सब करना चाह रहे हैं कि मुशावरती जो शिक है उसको खत्म कर दिया जाए। पहले नहीं, वो छोड़े कि गवर्नमेंट क्या करना चाहता है। पहले तो इस मसले का एक एंकर के तौर पे, एक जर्नलिस्ट के तौर पे, एक कमेंटेटर के तौर पे, एक पॉलिटिकल प्रोग्राम के डिस्कशन में ये तो डिस्कस कर लिया जाए ना इन सच अ सिचुएशन। तो इस तरह तो फिर दोस्तों एक्सटेंशन चलती रहेंगी हर किसी की। एक पार्टी एक्यूज है, उसी पार्टी को ये हक दे दिया जाए कि तुम अपने लिए जज खुद चुन लो। ये क्या विल बी डूइंग जस्टिस? So you think anybody else in his role will not be able to do justice? Anybody else who takes up that position will not be able to? देखिए, मुझे आप मुझे घुमा रहे हैं, जो आपको मेरी बात समझ में आ गई, मैं दोबारा समझा देता हूँ ना, दोबारा इसे घुमाइए नहीं। बात यह है कि जब तरीक़ेकार ऑफ अपॉइंटिंग द न्यू नैब पर्सन इज
consultation between the leader of the house and the leader of the opposition. The leader of the opposition کے اوپر الزامات ہیں اور اس کے خلاف کیسز چل رہے ہیں. اب ایسے لیڈر آف دی اپوزیشن سے کنسلٹیشن کرنی چاہیے لیڈر آف دا ہاؤس کو یا نہیں. یہ کوئکلی یہ بتا دیں پھر اس کے بعد میں حیدر صاحب کی طرف جاؤں گا کہ ان کی ایکسٹینشن کی جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ ایک طے ہو گیا کہ جی ان کو ایکسٹینشن دینی ہے, یہ سچ ہے یا سر سے لے کے پاؤں تک جھوٹ ہے؟ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا. ٹھیک جی حیدر زمان قریشی صاحب. علی دیکھیں آپ کو میں حقائق بتا دیتا ہوں اور چند فیکٹس بھی سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ اس پہ پھر تجزیہ کر سکتے ہیں. میرے خیال میں وقت تو بہت تھوڑا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ حکومت نے پروسیکیوٹر جنرل جس کا عہدہ ایکسٹینڈیبل نہیں تھا اس کے لیے آرڈیننس استعمال کیا اور اس کو اپوائنٹ کر دیا اور اب وہ آرڈیننس لیپس کر گیا ہے. اور آئین کے آرٹیکل ہے آئین میں کہ اگر آرڈیننس کی ویلیڈیٹی میں کوئی لا امینڈ ہوا اور اس کے تحت کوئی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہو تو وہ لائف لائن اس کی ختم نہیں ہوتی, وہ سسٹین رہتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ اسکیپ روڈ کو یوز کریں گے. اور دوسری بات یہ ہے, یہ کہتے رہیں گے 8 اکتوبر تک ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں, ابھی فیصلہ نہیں کیا, اینڈ ایٹ دی اینڈ آرڈیننس فیکٹری ایک ہے جو ایوان صدر میں, وہاں سے ایک آرڈیننس آ جائے گا. حیرانگی کی بات اس قوم کے لیے یہ ہے کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام میں اور اتنے پڑھے لکھے ایکس ججز ہیں, بیوروکریٹس ہیں اور اچھے لوگ ہیں, وہاں کی کوئی ان کو 76 ایئرز سے کم شخص ایسا نہیں مل رہا جو جس کو یہ چیئرمین لگائیں یا جس کی ان کے پاس ویڈیو نہ ہو, جس کا فورنزک آڈٹ آج تک نہیں ہوا. اس کے علاوہ 2 باتیں ان کو ذہن میں رکھنی چاہیے. 2011 میں جسٹس دیدار حسین شاہ چیئرمین نیب اپوائنٹ ہوئے تھے اور سپریم کورٹ میں ایونچولی پی ایم ایل نواز نے کی کہ کنسلٹیشن پراپر نہیں ہے. پھر 2013 میں ایڈمرل فصیح بخاری صاحب اپوائنٹ ہوئے تھے اور یہ معاملہ بھی سپریم کورٹ میں گیا تھا اور وہاں پر بھی یہ ہولڈ ہوا کہ میننگ فل اینڈ پرپز اورینٹڈ کنسلٹیشن ہونی چاہیے. تیسری بات جو نقوی صاحب نے کی بہت اہم ہے اور یہ ہمارے پی ٹی آئی کے دوست کر رہے ہیں کہ جی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, ان کے خلاف کیسز ہیں, بالکل درست بات ہے, لیکن ڈاکٹرائن آف ریکیوزل کہ اگر آپ یو کانٹ بی اے جج ان یور اون کاز یا آپ وہاں اپنی ریکمنڈیشن نہیں دے سکتے جہاں آپ کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو, وہ یہاں اپلائی نہیں کرتی. اس لیے نہیں کرتی کہ لیڈر آف دی اپوزیشن از اے پوزیشن. شہباز شریف کنسلٹیشن نہیں کر رہے. شہباز شریف از گوئنگ ٹو گیو نیمز. جب آپ ججز کی بات ہوتی ہے, الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے, ابھی ممبران کی ہوتی ہے, تو وہ اپوزیشن پارٹیز سے نام لیتے ہیں, انٹرنل مشاورت ہوتی ہے اور 3 ناموں کا پینل جاتا ہے. وہ شہباز شریف کی چوائس نہیں ہوتے, وہ لیڈر آف دی اپوزیشن, ہی از ریپرزینٹنگ دی انسٹیٹیوشن آف لیڈر آف دی اپوزیشن, لائک پرائم منسٹر از ریپرزینٹنگ لیڈر آف دا ہاؤس, ہی از دا لیڈر آف دا ہاؤس. اٹ از ناٹ عمران خانز پرسنل پریروگیٹو, ورنہ تو وہ اپنے کسی ورکر کو لگا دیں ان کے بس میں ہو یا کسی اے ٹی ایم کو لگا دیں. تو یہ ڈاکٹرائن آف ریکیوزل جو ہے اسٹیبلشڈ ہے, یہ تب اپلائی کرتی ہے جب ایک انڈیویجول کیپیسٹی میں کوئی ایکٹ کر رہا ہو. یہاں دونوں حضرات جو ہیں, لیڈر آف دی اپوزیشن اینڈ لیڈر آف دی کیا کہتے ہیں ٹریجری, وہ اپنے بائی ورچیو آف دیئر آفس, یہ تو روز لوگوں نے چینج ہو جانا ہے. یہ کنسلٹیشن آئین میں ڈالی گئی ہے اور اپوائنٹمنٹس کے لیے بھی ڈالی گئی ہے. ان کو مکس اینڈ میچ نہیں کرنا چاہیے اور فراغ دلی کے ساتھ بیٹھ جانا چاہیے. دانیال صاحب کی طرف جانے سے پہلے حیدر زمان صاحب یہ بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ ایکسٹینشن اسی طرح ہی ہو جائے گی جس طرح ایک پہلی ایکسٹینشن ہوئی تھی جس کے بعد ابھی مریم نواز صاحبہ کو بیان بھی آیا کہ میں اس گناہ کا حصہ نہیں تھی؟ دیکھیے اگر وہ گناہ اس کو کہتی ہیں کہ وہ پارلیمان میں موجود نہیں تھی تو شاید دنیا ان کی بات اور زاویے سے لے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب یہ پارلیمان میں ابھی بل آیا بھی نہیں تھا, ابھی لا منسٹری میں کہیں بن رہا تھا, تو لندن کے ایک ریسٹورانٹ میں میاں صاحب نے چند دوستوں کو ایک بڑے اچھے لیبنیز ریسٹورانٹ میں بنا کے کہا تھا کہ جناب ایک ایسا قانون آ رہا ہے اور ہم نے اس پہ ووٹ دینا ہے. تو مجھے یہ نہیں پتا کہ وہ بات صحیح ہے یا یہ بات صحیح ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق جو معاملہ ہوا اور معاملہ سپریم کورٹ میں گیا اور پھر پارلیمان نے اس میکنزم کو بہتر کیا. اور ایک بات اور میں کر دوں کہ سپریم کورٹ کی 7 ممبر بینچ ججمنٹ ہے کہ ایکسٹینشنز should never be allowed
for retiring bureaucrats, retiring civil servants, اور یہ اگر ایکسٹینشن کریں گے یا جس طرح انہوں نے ابھی کی ہے ایک پروسیکیوٹر جنرل صاحب کی, یہ اس جو ججمنٹ ہے سپریم کورٹ سے اس سے متصادم ہے, اور اگر انہوں نے پھر بھی آرڈیننس نکال دیا آرڈیننس فیکٹری میں سے تو یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا. اور دیدار حسین شاہ اور ایڈمرل فصیح بخاری کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ نے 2 منٹ لگانے ہیں اور یہ اپوائنٹمنٹ. جی دانیال چودھری صاحب, اور انٹرسٹنگ بات ایک بات کر دوں, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جس ججمنٹ جو دیدار حسین شاہ صاحب کی میں ججمنٹ 2011 کی آپ کو بتا رہا ہوں, اس میں جسٹس جاوید اقبال خود بھی آتھر ہیں. ٹھیک دانیال چودھری صاحب, کانفلکٹ آف انٹرسٹ. دیکھیں جی میں آپ کو بات کروں کہ شاید جو یہ جو پی ٹی آئی والے, میں بتاؤں کہ جو یہ ان کا بالکل انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا حیدر صاحب نے, تو آئی تھنک یہ تو کافی زیادہ چیز آنسر ہوگی. لیکن میں اپنے جو پی ٹی آئی والے بھائی ہیں میں ان کی آپ کو بات کروں کہ آپ سی این این نے جو کہا نا کہ ان کی حیثیت جو ہے ایک میئر سے زیادہ نہیں ہے, وہ اسی وجہ سے کہی کیونکہ دے ڈو ناٹ بلیو, ان کو پتہ ہی نہیں لیڈر آف اپوزیشن ہے کون. لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہے وہ تمام پاکستان کی عوام کو جو ان کے خلاف ووٹ ڈالتی ہے, جو ان کی ووٹ سے زیادہ ہے, یہ اس کا ریپرزینٹیٹو ہے, وہ پورے پاکستان کا. آج انہوں نے اپنی ایک سٹیٹمنٹ سے ان تمام لوگوں کو سٹرائک آؤٹ کر دیا جو ان کے خلاف بات کرتے ہیں. اور ان کی بات یہ ہے پاکستان میں آج جو ان کے خلاف بات کرے وہ غدار ہے, جو پاکستان میں ان کو آئینہ دکھائے تو وہ چور ہے, پاکستان میں جو ان کو بتایا کہ مہنگائی کا آپ نے وہاں لے کے گئے ہیں تو وہ غدار ہے, وہ چور ہے. آج پاکستان میں جو حال کر دیا ہے, مجھے آج ایک بات بتائیں. اچھا اس میں نا دانیال صاحب تو یہ بھی کہتے ہیں چوری میں تو انہوں نے ایک اور اضافہ بھی کر دیا, انہوں نے کہا جی ان کی فراڈ کی یہ حد ہے, یہ عالم ہے کہ آ کے نواز شریف صاحب کی ویکسین بھی لگ گئی ہے, نواز شریف صاحب کے شناختی کارڈ نمبر پہ ویکسین کی ڈوز بھی لگ گئی. یہ ایسی نااہل اور نالائق حکومت ہے واقعی, جو ایک باہر برطانیہ میں بیٹھا ہوا بندہ اس کے آئی ڈی کارڈ. سر میں آپ کی بات نہیں کاٹی, دس از نو وے. جی فردوس صاحب پلیز لیٹ ہم کمپلیٹ جی پلیز. نقوی صاحب یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. جی دانیال صاحب پلیز گو ایٹ, بات کیجئے دانیال صاحب, دانیال صاحب پلیز بات کیجئے. جی دانیال صاحب سر دیکھیں بات سنیں, یہ ان کی برداشت کی حد یہ ہے کہ یہ کسی کو برداشت نہیں کر سکتے. میں نے کسی ایک ٹائم پہ بھی ان کو I did not even interrupt. They were saying things that were wrong but I did not even interrupt. Reason being کہ ہم ایک نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں اور ایک دوسرے کی عزت, تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دیکھیں بات سنیں, آج پاکستان کی عوام کا, پاکستان کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی جو 20 ارب کی میٹرو کو 100 ارب پہ بنا کے لے کے چلا گیا. اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی جو آپ کے پاکستان میں. دانیال صاحب یہ بتا دیں کہ موجودہ چیئرمین نیب کے ایکسٹینشن میں اگر آپ کو شامل نہ کیا گیا, یہ تقرری میں شامل نہ کیا گیا, تو پھر اس میں آپ کیا کریں گے؟ آپ کا کیا لائے عمل ہوگا, کیا رد عمل ہوگا؟ سر پاکستان کی جو آپ کا سپریم, یہ میرا اور آپ کا ایک ویو ہے, پاکستان کا سپریم کورٹ کہتا ہے, اس کی ورڈنگ ہے نیب ایز این انسٹیٹیوشن از بینگ یوزڈ فار پولیٹیکل وکٹمائزیشن. خواجہ آصف کا کیس اٹھائیں, سعد رفیع کو اٹھائیں, از یوزڈ فار پولیٹیکل انجینئرنگ اینڈ آرم ٹویسٹنگ. یہ ججمنٹ ہے, کوئی لفظ نہیں ہے میرے اور آپ کے, یہ ججمنٹ ہے آپ کا پاکستان کا سب سے بڑا انصاف دینے والا ادارہ. اور ان کے ٹائم پہ یہ ٹائم آ گیا, انصاف دینے والے انصاف مانگ رہے ہیں, انصاف دینے والے انصاف مانگ رہے ہیں ان کی حرکتوں سے. اور دیکھیں آج جس طرح حیدر صاحب نے بات کی کہ آج پاکستان میں ختم ہو گئے ہیں لوگ کہ جو انصاف کو ریپرزنٹیشن کر سکیں, جو اس عہدے کے اہل ہوں. ہم کل بھی خلاف تھے, آج بھی ہیں. آپ جو گورنمنٹ پالیسی میں گورنمنٹ کہ آپ تو آرڈیننس ان کو انشاءاللہ سپریم کورٹ سٹرائک ڈاؤن کر دے گا. یہ جو آرڈیننس لے کے آئیں گے سپریم کورٹ, پاکستان کے کورٹس ان کو سٹرائک ڈاؤن کر دیں گے. یہ اپنے میلافائڈ انٹینٹ, اپنے میلافائڈی کے لیے یہ آرڈیننس بار بار لے کے آتے ہیں. وہ آرڈیننس سے سوائے پاکستان اور جمہوریت کے علاوہ کسی کا نقصان نہیں ہے. پھر وہ یہ کہیں گے آپ اپنی چوری چھپانے کے لیے سب کر رہے ہیں. حرکتوں کی وجہ سے سر ہم کون سی چوری چھپانے کے لیے؟ مجھے یہ بتائیں کہ چور یہ ہیں یا ہم ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت کا یہ حال کر دیا؟ یار آپ مجھے ایک اکنامک انڈیکیٹر بتا دینا جو انہوں نے ٹھیک کیا. آپ مجھے بتا دیں گروتھ کر دیں, آپ مجھے بتا دیں کہ انہوں نے بجلی کے نرخوں میں جو اضافے کر رہے ہیں, جو مہنگائی جہاں پہنچا دیا ہے. مجھے آپ ایک انڈیکیٹر, جو 300 ڈیم بنانے سے, کدھر ہیں یار وہ ڈیم جو اربوں روپے انہوں نے جمع کیا تھا ڈیم کے لیے, جو بجلی کی انہوں نے لائنیں ٹرانسمیشن لائنز ڈالی تھی, وہ کدھر ہیں؟ آج چوتھا سال شروع ہو گیا. جو ٹرانسمیشن لائن جو انہوں نے بجلی ڈالی تھی پاکستان کے اس میں سسٹم میں, وہ کدھر ہے؟ سرکولر ڈیٹ کدھر بڑھ رہا ہے؟ آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ پھر کدھر کیوں بڑھ رہا ہے؟ ان کی ہر پالیسی جھوٹی ہے. 6 FBR کے چیئرمین جنہوں نے چینج کیے, ان کی آپ کا شکریہ ادا کریں گے. حیدر زمان قریشی صاحب آپ کو شکریہ ادا کریں گے. فردوس شمیم نقوی صاحب آپ کو شکریہ ادا کریں گے. ناظرین جو میڈیا والی بات تھی, جو نقطہ ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ ہم بھول گئے, اس کو ہم ڈیفینیٹلی ڈسکس کریں گے بیکاز بڑی انپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ تھی آج پرائم منسٹر صاحب کی. سو ویل ڈسکس اٹ پرابلی ٹمارو ڈے آفٹر.
جو پرائم منسٹر سے آپ نے آج میڈیا کی آزادی کے حوالے سے کہا کہ جی ہمارے دور میں میڈیا آزاد ہے، اس پہ ہم بات کریں گے ان دا کمنگ پروگرامز۔ آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی جی، مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔